अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। कुल्ली नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जी शख्स ने मौत का मज़ा चखना है। आपने एक तजुर्बे के बारे में बचपन ही से सुना होगा कि किसी साइंसदान ने एक मरते हुए इंसान पर तजर्बा किया और इसकी ज़िंदगी और मौत के बाद की ज़िंदगी का फ़र्क निकाला। मरने के बाद इसके जिस्म का 21 ग्राम का फ़र्क निकला। लिहाजा इस साइंसदान ने ये फ़र्क निकाला कि रूह का वज़न 21 ग्राम होता है। लेकिन प्यारे दोस्तों, ये तजर्बा 1907 में आज से 117 साल पहले डंकन मैकडोगल ने किया था। लेकिन ये तजर्बा आज की साइंटिफिक मेयार पर पूरा नहीं उतरता। बड़े बड़े एक्सपर्ट डॉक्टर्स भी रूह को समझने से कासिर हैं। देखें अल्लाह की कुदरत के, जब कोई इंसान मर जाता है तो कैसे इसकी हार्ट बीट रुक जाती है। अगर किसी तरह मसनूई तरीके से इसकी हार्ट बीट को चला भी दिया जाए तो फिर भी उस जिस्म में रूह पैदा नहीं होती। आखिर रूह कैसे निकलती है, कहाँ चली जाती है, और कुरान पाक रूह के बारे में क्या कहता है, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूह के बारे में क्या फरमाया। रूह का मुकम्मल सफ़र आज की इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक के मुताबिक रूह 5 स्टेजेस से गुज़रती है। पहली स्टेज सूरतुल अराफ में है। वो स्टेज जब हमारी रूह आलमे अरवाह में थी, जहां हमने अल्लाह ताला से एक अहद भी किया था कि हम गवाही देते हैं कि आप ही हमारे रब हैं। इस अजीम अहद का नाम भी सूरह अराफ में है, अहद अलस्त। दूसरी स्टेज सूरह सजदा में है। वो स्टेज जो हमारी रूह ने हमारी माँ के पेट में गुजारी, जहाँ पहली मर्तबा वो हमारे जिस्म में फूंक दी गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर शख्स अपनी माँ के पेट में 40 दिन तक नफके की शक्ल में रहता है, फिर इतने ही दिन आला का यानी जमे हुए खून की शक्ल में, और फिर उतने ही दिन मलगा यानी गोश्त के लोथरे की शक्ल में, और फिर अल्लाह के हुक्म से एक फरिश्ता आकर इसमें रूह फूंक देता है। और उस वक्त उस रूह के लिए अल्लाह की तरफ से 4 चीज़ें लिख दी जाती हैं, इसका अमल, इसका रिस्क, इसकी मौत और इसका नेक या बदबख्त होना। तीसरी स्टेज के मुतल्लिक पूरे कुरान पाक में आयात मौजूद हैं, यानी वो स्टेज जिससे इस वक्त हमारी रूह गुजर रही है, हमारी इस दुनिया की ज़िंदगी। तीसरी स्टेज सूरतुल मोमिनून में है कि जब हमारे जिस्म को मौत आ जाएगी, एक बरज़ख की ज़िंदगी, एक इंतज़ार, जहाँ से हमारी रूह की वापसी नामुमकिन है। हमारे जिस्म से रूह निकलने के वाक़ियात बड़े हैरान कुन हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह किसी बंदे की रूह किसी इलाके में कब्ज़ करना चाहे तो वो इस इलाके में पहुँचने के लिए उस शख्स के लिए कोई ना कोई ज़रूरत पैदा कर देता है, जहां पहुंचकर इसकी रूह निकलती है। प्यारे दोस्तों, नेक और बदरूह 2 मुख्तलिफ तरीक़ों से निकलती है, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ उस तरीके का जिक्र करूँगी जिससे आपके दिल को खुशी महसूस हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद तलहा बिन उबैदुल्लाह बहुत उदास और परेशान रहा करते थे, और एक दफ़ा उन्होंने अपनी परेशानी का जिक्र उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किया। तलहा कहते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बार ये कहते सुना था कि मैं एक ऐसा कलमा जानता हूँ कि अगर कोई शख्स उस कलमे को मौत के वक्त पढ़ ले तो उसकी रूह जिस्म से निकलते ही रहमत और सुकून में चली जाएगी। लेकिन अफसोस कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो कलमा नहीं पूछ सका। ये वो वजह है जिसने मुझे गमज़दा कर रखा है। इस पर हज़रत उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि मैं जानता हूँ कि वो कलमा कौन सा है। वो कलमा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को पेश किया था, ला इलाहा इल्लल्लाह।
انفیکٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو، کیونکہ اس کی وجہ سے مومن کی روح پسینے کا قطرہ ٹپکنے کی طرح نرمی سے نکل جاتی ہے۔ پیارے دوستو، روح کے نکلنے پر سورۃ الفجر میں بہت ہی پیاری آیت ہے کہ اے اطمینان والی روح، اپنے رب کے پاس اس طرح لوٹ چل کہ تو اس سے راضی اور وہ تجھ سے راضی۔ نیک روح کو نکالنے والے فرشتے بار بار اس سے کہتے ہیں کہ اے پاک روح، باہر آ، تو تعریف کے قابل ہے، تجھے سکون اور خوشبوؤں کی خوشخبری ہو، تیرا رب ناراض نہیں ہے۔ فرشتے یہ باتیں بار بار کہتے ہیں یہاں تک کہ وہ روح باہر آ جاتی ہے، پھر اسے آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ان کی آنکھیں اوپر اٹھ چکی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، ان کی آنکھوں کو بند کیا اور فرمایا، جب روح جسم سے نکالی جاتی ہے تو انسان کی نظر اس روح کے پیچھے جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ مومن کی روح ایک پرندہ ہوتی ہے جو جنت کے درختوں سے کھاتی رہتی ہے، یہاں تک کہ جس دن اللہ نے اسے اٹھانا ہوگا اللہ روح کو اس کے جسم میں لوٹا دے گا، اور پھر شروع ہوتی ہے ہمارے جسم کی روح کی آخری سٹیج، ایک ہمیشہ کی زندگی۔ قرآن پاک میں ہماری روح کا 2 مرتبہ اس کے نام کے ساتھ ذکر ہے، جس میں ایک بار سورہ زمر میں ہے کہ اللہ تعالیٰ روحوں کو ان کی نیند کے وقت قبض کر لیتا ہے، پھر جب لوگوں پر موت کا حکم لگ چکا ہوتا ہے تو ان کو اپنے پاس روک لیتا ہے اور باقی روحوں کو چھوڑ دیتا ہے۔ اب ہماری روحیں نیند کے دوران ہمارا جسم چھوڑ کر کیسے چلی جاتی ہیں، فی الوقت یہ ایک راز ہے، بالکل ویسے ہی جیسے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، مومنوں کی روحیں ایک دن اور رات کے فاصلے پر جا کر دوسری روح سے ملتی ہیں، چاہے انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا بھی نہ ہو۔ رات کو ہماری روح کیسے نکل جاتی ہے، کیسے سفر کرتی ہے، ہم شاید اس بارے میں کبھی بھی نہ جان سکیں، لیکن روح کے بارے میں تجسس قدیم زمانے سے جاری ہے۔ آخر میں روح کے متعلق ایک بہت ہی پیاری حدیث بیان کرنے جا رہی ہوں جو مجھے ذاتی طور پر بھی بہت پسند ہے۔ یہ حدیث الفاظ کے معمولی فرق کے ساتھ مسلم، ابو داؤد، مسند احمد، مشکات المصابیح میں بھی ہے۔ یہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ عالم ارواح میں ہماری روحیں گروہوں کی صورت میں رہتی تھیں۔ جن روحوں کا وہاں پر آپس میں تعارف ہو گیا، ان کے درمیان اس دنیا میں بھی محبت ہو جاتی ہے، اور جو روحیں وہاں پر انجان رہتی ہوں وہ اس دنیا میں بھی اجنبی رہتی ہیں۔ بعض اوقات جب ہم کسی انجان شخص سے ملتے ہیں تو اس سے ایک عجیب سی مانوسیت اور فطری کشش محسوس ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ پتہ نہیں ہم کب سے اس شخص کو جانتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ عالم ارواح میں بھی شاید اس سے کوئی تعلق رہا ہوگا۔ پیارے دوستوں، میں آپ کے لیے ویڈیو بہت محنت سے بناتی ہوں، اگر آپ کو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم مزید بہتری کے ساتھ آپ کے لیے ویڈیوز لاتے رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔